कहते हैं जिस तरह वो फिरका मुतफरका हमारे तरीके मुराद में संगे राह है, उन लोगों की खलिश भी चश्मे इंसाफ में खारे रामान निगाह है। यानी जिस तरह शुजा हमारे रास्ते का एक रोड़ा है, उसी तरीके से ये लोग जो कहते हैं कि शेखैन करीमैन हर लिहाज से अफजल है, ये भी हमारे रास्ते की रुकावट है। जिससे उनका सीधा गलत है, वो फारूक आजम को कुछ भी नहीं समझते। जैसे उनका अकीदा गलत है, उसी तरह इनका भी अकीदा गलत है, जो कहते हैं हम उनके मुकाबले में हज़रत अली मुर्तज़ा को कुछ भी नहीं समझते। कहते हैं जब तक फैन के शुमार का इलाज हो जाएगा तो हम इंशाअल्लाह ताला अपने नज़दीक जो माना तफजील हैं उनके चेहरे से तहकीक से निकाब उठाएंगे। जब ये पता चल गया कि अफजलियत के क्या माना है और बिल्कुल अफजलियत के क्या माना है, इसमें तो हकारत होती है आलम है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, रसूल की मुर्तज़ा की बिल्कुल वजूद अफजली आला हज़रत ये बताना चाहते हैं। सुभान कि मकसूद आज़म ने मवाज से वही है बिल्ला तौफीक। अब जरा तबसरा उला की तकरीर पर दोबारा नजर डालिए कि जिस तरह उससे ये अमर मुनस्सा वजू पर जलवागर हो चुका कि बुजर्ग किसी फजीलत से इख्तिसास फजीलत से इख्तिसास मुनाते अफजलियत व अकरमियत नहीं है। यानी किसी शख्स के अंदर किसी एक आदमी का कोई फजीलत पाया जाना, इसका ये माना नहीं कि वो हर लिहाज से अफजल है, वो उस चीज में अफजल है जिसका जिक्र किया गया। वरना तनाकुद भैये लाजम आए, वगैरह तो टकराव पैदा हो जाएगा। अगर ये हर लिहाज से अफजल है तो बाकी तो अफजल दिख गई कि सहाबा में अक्सर हजरात फजाइल खासा से मुमताज थे। बहुत सारे सहाबा किराम हैं, मिसाल के तौर पर हजरत खुजामा रजी अल्लाह ताला ने खुजामा अंसारी रजी अल्लाह ताला को फरमाया कि इसकी एक की शहादत दो गवाहों के बराबर है। ये ना हजरत हज़रत करार को कहा, न फारूक आजम को, न उस्मान गनी को। अब ये खसूसियत उनकी हुई, इसमें उनकी खसूसियत ना तस्लीम करना, ये तो सरकार की तकसीम के खिलाफ है। वो मामूली आदमी सहाबा में आम दर्जे के सहाबी हैं, मगर उनको ये इज्जत हासिल हो गई। और हजरत सहाबा बिन अल यमान को कहा साहब सिर्र रसूलुल्लाह सल्लम के ये मेरे भेदों वाला सहाबी, तमाम मुनाफिकीन का इल्म उनको दिया था। ये ना सिद्दीक अकबर को दिया, ना फारूक आजम को दिया, ना उस्मान गनी को दिया। अब इसमें किसी की हतक है? न अली मुर्तज़ा की हतक है, न सहाबा इकराम की हतक है। इसलिए कि सरकार की मर्जी है, सुभान अल्लाह, जिसको बनाना चाहे उनको भेद बता दी। उनका नाम है साहब सिर्र रसूलुल्लाह, सरकार का भेदी सहाबी। आपको कहे जनाब हम नहीं मानते, इसमें हजरत सिद्दीक अकबर की शान में गुस्ताखी हो गई, हजरत अली मुर्तज़ा की शान में गुस्ताखी हो गई है। नहीं नहीं, जिसको जो भी फजीलत सरकार ने दी है ना वो माननी पड़ेगी। और बहमी वजह बात अहद शाबा खुलफा अरबा से अफजल करार पाए। इस अगर एक फजील की वजह से हर लिहाज से उसको अफजल समझा जाए तो खुलफाए राशिदीन से भी सारे शाबी अफजल हो जाएंगे। कहा उसके अंदर उस फजीलत में उसको अफजल माना जाएगा जो उसके अंदर पाई जाती है। बिल्कुल अगर उसकी अफजल की तस्दीम कर ली जाए तो फिर ये अजमा के खिलाफ है। इसी तरह यह मुकदमा भी इंजलाए ताम पा चुका कि उन हजरात में एक को दूसरे से बजवी वजू अफजल वह तमाम अफराद मोहम्मद में आला अकमल नहीं कह सकते। न कह के ये जो बातें मैंने बयान की हैं ना, इसके जरिए से पता चल गया कि एक फजीलत इसमें पाए जाने की वजह से उसको सारी फजीलतों में अफजल नहीं समझा जा सकता। हुज़ैफ़ा बिन यमान को सारे मुनाफिकीन का इल्म दिया, बाकी किसी को नहीं दिया, तो हर लिहाज से अफजल नहीं, सिर्फ उस बात में अफजल। हज़रत खुज़ैमा अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को एक शहादत को दो शहादतों के बराबर कर दिया, मन शायद खुज़ैमा फवास हो, एक शहादत दो गवाहों के बराबर है। ये फिर उनकी मर्जी है। फकीर हैरान है ये हजरात मौजूदगी से मुतलका व इख्तिसास व खसाइस में मुनाफात न मानेंगे। इनको ये नहीं पता कि अगर मौजूदगी से मुतलका कह दें और उनके अंदर खसाइस मानसिंग कर लिए जाए तो दोनों का टकराव पैदा होता है, या मौला अली के मुनाकिब खासा से इनकार कर जाएंगे।
ان کی خاص خصوصیتیں جو ہیں. خدا را آنکھ کھول کر کتب حدیث دیکھیں, جس قدر خزائے سے وافرہ حضرت مولا کے حضرت مولا علی کے مالک و مولا نے انہیں عطا فرمائے, دوسرے کو تو ملے ہی نہیں. پھر سری آفتاب کا انکار کیوں کیوں کر بن پڑے گا بحمداللہ آقائے نامدار پر, اور رفعنا لک ذکر کا ایسا پرتو جلیا ہے کہ ان کے فضائل ہمارے نشر و تذکیر کے محتاج نہیں, نہ ہماری قدرت اس کی وسعت رکھے گی. مگر حبیب خدا کا ذکر حبیب اور رحمت الہی کا نزول اتری, لہذا شوق دلی جوش زن ہے کہ شیخین کی تفضیل من جمیل الوجوہ ماننے والوں سے ذرا سنبھل کر ہمیں بتائیں کہ وہ کون تھا جو حضرت علی مرتضیٰ کو ہر لحاظ, حضرت شیخین کو ہر لحاظ سے حضرت علی مرتضیٰ سے افضل سمجھتے ہیں. میں کہتا ہوں ذرا سنبھل کر وہ ہم سے بات کریں. سمجھے کہتے ہیں کہ لہذا شوق دلی جوش زن ہے کہ شیخین کی تفضیل من جمیل وجوہ ماننے والے ذرا سنبھل کر ہمیں بتائیں. سمجھ آ رہی ہے بات؟ یہ حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کو ہر لحاظ سے افضل سمجھنے والے, ہر دوسرے آدمی سے ہر لحاظ سے افضل سمجھنے والے ذرا سنبھل کر ہمیں بتائیں. وہ کون تھا جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لوگ مختلف پیڑوں سے ہیں اور میں اور وہ, یہ حضرت علی مرتضیٰ, ایک درخت سے ہیں. ہاں وہ علی ہے. کل الناس من شجرات شتا الا انا وعلی من شجرات واحدہ. یہ عبارت ہے حضرت علی, یہ میں نے چند مرتبہ بیان کی. یہ طبرانی کے اندر موجود ہے, یہ ریاض النظرہ کے اندر موجود ہے, یہ ذخائر عقبہ کے اندر موجود ہے, یہ ینابیع المودع کے اندر موجود ہے, یہ نور الابصار فی مراقب آل بیت نبی المختار کے اندر موجود ہے, یہ اصحاف الراغبین میں ابن سبان نے یہ لکھی ہے. یعنی ایک درجن سے زیادہ کتابوں کے حوالہ جات پیش کیے, اور یہ ایک جتنی کتابوں کے نام نہیں, ایک بھی شیعہ نہیں, سارے سنی ہیں. یہ شور مچاتے, یہ فضیل جو بیان کی ہے یہ تو شیعہ کی کتابوں کے, اب بتاؤ یہ شیعہ ہے؟ حضرت اعلیٰ فاضل بنتے ہیں کہ میں ان سے پوچھتا ہوں جو ہر لحاظ سے حضرت علی مرتضیٰ کے مقابلے میں ان کو افضل سمجھتے ہیں, وہ ذرا سنبھل کر مجھے بتائیں وہ کون ہے جس کی شان میں سرکار نے فرمایا, سارے لوگ مختلف پیڑوں سے ہیں لیکن میں اور علی ایک پیڑ سے ہیں. وہ کون ہے؟ وہ صرف علی ہے. اب بتاؤ اس کے بارے میں جو کئی سال ہوئے میرے تمہارے ساتھ باتیں ہو رہی ہیں, تم کہتے ہیں کہ شیعہ کی کتاب ہے, یہ ساری کتابیں کتب خانے میں موجود ہیں اور کتابیں پیش کی ہیں, اور ان کتابوں کے حوالے جات اعلیٰ حضرت جا بجا پیش کیے ہیں, خواجہ گولڈوی نے جا بجا پیش کیے ہیں, امام نظم نے جا بجا پیش کی ہیں, وغیرہ وغیرہ, یہ ان سے پہلے کی لکھی ہوئی کتابیں ساری انہوں نے پیش کی ہیں اور مستند کتابیں, لیکن کہتے ہیں یہ حضرت علی کی فضیلت ہے, لہٰذا یہ شیعہ ہے. اب بتاؤ اعلیٰ حضرت تو شیعہ نہیں ہے نا. کہتے سارے لوگ مختلف درختوں سے ہیں پر میں اور علی ایک درخت سے ہیں. جن کی اصل ایک ہو وہ کون ہوتے ہیں؟ وہ ایک ہوتے ہیں. یہ بات اعلیٰ حضرت نے مانی ہے کہ نہیں؟ اگر تم سرکار دو عالم نظام کی افضلیت اور برتری کے قائل ہو, علی کی برتری کے قائل نہیں ہو. اور اسی مقام پر دوسری احادیث بھی پیش کی ہیں میں نے. سرکار نے فرمایا آدم علیہ السلام کی تخلیق سے پہلے میں اور علی ایک نور تھے, نور پہلے نعرہ تکبیر نعرہ یہ سبق اچھی پر مطلب. وہ کہتے ہیں تفضیل من کل الوجوہ ماننے والے ذرا سنبھل کر ہمیں بتائیں, وہ کون تھا جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لوگ مختلف پیڑوں سے ہیں اور میں اور وہ ایک پیڑ سے ہیں. ہاں وہ علی ہے, علی مرتضیٰ ہے. سرکار کا انہیں اپنا ہم اصل بتانا, صحابہ کرام پوری امت مسلمہ میں کسی کو اپنا ہم اصل بتایا سوائے حضرت علی مرتضیٰ کے؟ کہتے ہیں مصطفیٰ کی شاخ اور آل مصطفیٰ کی جڑ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ہاں وہ کون تھا جو کہتا اللہم لا آتے رہو انا عبدن لکا من حاضر امت